दस्तियाब होंगे, हमारी ख़वातीन बच्चियों के लिए दस्तियाब होंगी। तो हुकूमत सिंध जो कि ना सिर्फ ट्रांसपोर्ट महकमे में एक बहुत बड़ा काम कर रही है, उसके अलावा हर महकमे में हेल्थ की भी सहूलियात जो हैं वो इस वक्त स्टेट ऑफ द आर्ट कराची शहर में मौजूद हैं। जो 21 लाख घर चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने प्रोजेक्ट शुरू किया, वो भी सिंध भर में जो है वो काम उसका तेज़ी से जारी है। काफ़ी घर तैयार भी हो चुके हैं, लाखों की तादाद में घर तैयार हो चुके हैं और लाखों की तादाद में वो ख़ानदान जो है उन घरों में रह रहे हैं। और ये दुनिया की तारीख़ का सबसे बड़ा मंसूबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध जो है उसने जो है वो उसको वो रिकॉर्ड सिंध हुकूमत को मिलेगा कि पूरी दुनिया की तारीख़ में किसी भी मुल्क, किसी भी सूबे में इतना बड़ा जो है वो प्रोजेक्ट नहीं है। उसके अलावा आपने देखा कि जिस तरीके से शाहराह भुट्टो तकमील हुई, आप जाके अभी रश देखेंगे शाहराह भुट्टो पे इस वक्त डेली की तादाद में हज़ारों गाड़ियाँ जो हैं वो वहाँ से उस सड़क को इस्तेमाल कर रही हैं। और शहरियों की एक बहुत बड़ी जो है कराची की शहरियों की एक बहुत बड़ी जो एक तादाद जो है वो इस वक्त सिंध हुकूमत को प्रेज़ कर रही है। तो सिंध हुकूमत ने सिंध भर में चाहे वो पावर प्रोजेक्ट्स हों, चाहे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ज़रिए दुनिया के बेहतरीन प्रोजेक्ट्स हों, और चाहे वो हेल्थ फैसिलिटीज़ हों, एजुकेशन फैसिलिटीज़ हों, यूनिवर्सिटीज़ हों, उसमें सिंध हुकूमत जो है दिन रात काम कर रही है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम समझते हैं कि पाकिस्तान में वाहिद सूबा है सिंध जो सिर्फ दिखावे की हद तक नहीं, जो सिर्फ इश्तिहारों की हद तक नहीं, जो सिर्फ प्रोपेगेंडा की हद तक नहीं, हकीकी मायनों में जो है वो काम कर रहा है। और वो उसका मकसद ही ये है कि हम यहाँ पे जो शहरियों को जो उनके जायज़ हुकूक हैं वो उनको दें। और जो सबसे बड़ा मैंने कहा कि सेहत की सहूलियात जो है वो सिंध के लोगों को बिल्कुल मुफ्त दी जा रही है और स्टेट ऑफ द आर्ट दी जा रही है। बाकी सूबों में जो रोज़ आप देखते हैं कि जी कि कुछ इस तरह के प्रोग्राम होते हैं जो सूबे दिखाते हैं कि जी वहाँ पे नई स्कीमें शुरू की गई हैं, जो स्कीमें आज शुरू कर रहे हैं वो हम आज से 5 साल 8 साल पहले वो मंसूबे हमारे पाए तकमील तक पहुँच चुके हैं। तो हम वो काफ़ी चीज़ों में सेहत की सहूलियत, मैंने कहा कि हम इस वक्त पाकिस्तान में बेस्ट हैं। मैं कल कहीं सुन रहा था जी कोई साहब फरमा रहे थे कि जी एयर एम्बुलेंस किसी और ने शुरू नहीं की। अनफॉर्चुनेटली सूबा सिंध में सिर्फ 2 ही एयरपोर्ट जो हैं वो इस वक्त जो एयरपोर्ट जो कि आपको पता है वफाकी हुकूमत के ज़ेर इस्तेमाल है, 2 ही एयरपोर्ट जो हैं वो सिंध में इस वक्त फंक्शनल है। एक कराची का एयरपोर्ट, एक सखर का एयरपोर्ट। और सखर और कराची के दरमियान एयर एम्बुलेंस सर्विस बहुत अर्सा पहले सिंध हुकूमत ऑलरेडी शुरू कर चुकी है। तो वो जो भी वहाँ अपर सिंध के जितने भी पेशेंट्स होते हैं जिनको एमरजेंसी में अगर कराची आना होता है तो उनको हम अपनी एयर एम्बुलेंस सर्विस के ज़रिए उनको सहूलियात दे रहे हैं। तो ये बाकी सारे लोग शायद उनके जो लीडरान हैं उनको ब्रीफिंग सही नहीं होती और वो बड़ी बड़ी बातें कर रहे होते हैं, लेकिन सिंध हुकूमत जो ये काम काफ़ी हद पहले ही शुरू कर चुकी है। और सिंध हुकूमत का हमेशा ये तरजीह रही है कि हम आवाम को वो रिलीफ दें, क्योंकि हम वाहिद पीपल्स पार्टी जो हकीकी मायनों में आवाम के वोट लेकर सामने आती है। हम किसी बैक डोर से इक़्तिदार में नहीं आते, हम किसी से मिन्नतें तरले करके इक़्तिदार में नहीं आते, हम आवाम के वोटों से इक़्तिदार में आते हैं। तो इसीलिए आवाम की वो खिदमत करना हम उसको अपना फ़र्ज़ समझते हैं, वो हम अपनी उसकी ज़िम्मेदारी समझते हैं और उसी पे यकीन रखते हैं। और इसीलिए ही हर इंतखाबात में 2008 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई सिंध में, तो पीपल्स पार्टी के पास जितनी सीटें थी, फिर आप देखते हैं उसके बाद 2013 में सीटों में इजाफा हुआ, 2018 में सीटों में इजाफा हुआ, 2024 में सीटों में इजाफा हुआ। तो पीपल्स पार्टी अपनी मकबूलियत को गेन कर रही है, क्योंकि लोग सिंध के लोग बाशऊर हैं, सिंध के लोग समझदार हैं और वो देखते हैं कि हर मुश्किल हालात में उनके साथ खड़ा कौन होता है। अगर फ्लड्स की सिचुएशन होती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके साथ खड़ी होती है, अगर कोई और क्लैमिटी होती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके साथ खड़ी होती है, अगर मुल्क में कोई बहरान आया हुआ होता है, अगर कोई ज़राअत के हिसाब से, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत जो है वो उस बहरान में अपने किसानों के साथ खड़ी होती है। इस साल भी हमने 20 अरब रुपए रखे हैं कि गंदम की काश्तकारी के लिए हम अपने किसानों को मुफ्त में जो है वो DAP दें, ताकि मुफ्त में उनको हम इनकरेज करें कि वो गंदम की पैदावार, गंदम को उगाएं, ताकि पाकिस्तान में खुदा न खास्ता किसी किस्म की फूड शॉर्टेज ना हो। थरकोल का जो प्रोजेक्ट है $1 अरब से ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने थरकोल के प्रोजेक्ट पे पैसे लगाए और पूरी दुनिया ने देखा है। और आज पूरा पाकिस्तान जो है वो कहीं और नहीं देख रहा। पाकिस्तान के जितने भी माहिरीन हैं, चाहे वो मुआशी माहिरीन हो, चाहे वो बिजली की सहूलियात जो बिजली के इस पूरे सिस्टम को समझते हैं,
آج اس نتیجے پہ پہنچے کہ اگر سستے میں سستی بجلی کہیں پہ پروڈیوس ہو سکتی ہے تو وہ کوئلے سے. انفارچونیٹلی ہمارے پاس تھر پارکر میں بے تحاشا ذخائر کوئلے کے موجود ہیں اور ہم کوئلہ امپورٹ کر رہے ہیں. آج بھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں کوئلہ امپورٹ کر رہے ہیں. تو اسی کو دیکھتے ہوئے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے خواب دیکھا تھا کہ ہم تھر سے کوئلہ نکالیں تاکہ ہمیں یہ اپنا کوئلہ امپورٹ نہ کرنا پڑے, ہم اپنی بجلی کو سستی کر سکیں. اور پھر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے جس طریقے سے اس پروجیکٹ کو آگے لے کے گئے اور پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کے دور میں پھر اس تھر کے کوئلے سے جو بجلی بنائی گئی, جس کو پھر چیف منسٹر قائم علی شاہ صاحب اور چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب دونوں نے دن رات محنت کر کے اس تھر پارکر سے وہ کوئلہ نکالا. اور آج وہ کوئلہ 3,500 سے زائد جو ہے میگا واٹ بجلی پیدا کر رہا ہے اس کوئلے کی وجہ سے. اور پورے پاکستان میں اس وقت جو ہے نظریں ہیں وہ تھر پارکر کے کوئلے پہ ہے. تو اب آپ کے پورے ملک کو ہمارے وہ کوئلہ امپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اگر ہم نے اس کو کنٹینیو کیا تو. تو یہ سارے جو معاشی انقلابات ہیں وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے کیے, اور پاکستان کے دفاعی جو انقلاب تھے, چاہے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانا ہو یا پاکستان کو جو ہے میزائل ٹیکنالوجی دینا ہو, یہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی مہربانی ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کی واحد جماعت ہے, اور میں اس لیے نہیں بول رہا ہوں کہ میں پیپلز پارٹی کا ممبر ہوں اور میں پیپلز پارٹی کی تعریف کر رہا ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کی واحد جماعت ہے جس نے اس ملک کے ساتھ اس ملک کو وہ چیزیں دیں جو کہ ہم اس کو اپنا فرض سمجھتے ہیں کہ کیونکہ ملک ہماری مٹی ہے, ملک ہماری ماں ہے. تو اس ملک کے لیے جو پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا ہے کی مثال اور کوئی نہیں ملتی. باقی جتنی بھی جماعتیں ہیں ان کو آپ ان کے ٹینیوز اٹھا کے دیکھ لیں, ان کی سوچ اٹھا کے دیکھ لیں کہ وہ صرف اور صرف کسی علاقے تک محدود ہوں گی یا اپنے ذاتی مفادات تک محدود ہوں گی. حالانکہ جب میں نے کہا کہ تھر پارکر کے کوئلے سے $1 بلین سندھ حکومت نے خرچہ کیا ہے صرف تھر پارکر کوئلہ نکالنے کے لیے, جو انفراسٹرکچر ہے, جو سڑکیں ہیں, جو وہاں پانی پہنچایا ہے, یہ ڈائریکٹلی سندھ حکومت کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا اس کوئلے کا. اس کوئلے کے بعد جو بجلی پیدا ہوتی ہے وہ نیشنل گرڈ میں جاتی ہے. سندھ صوبے میں نہیں چل رہی ہوتی وہ بجلی, نیشنل گرڈ میں جا رہی ہوتی ہے. تو نیشنل گرڈ میں وہ پورے پاکستان کا مسئلہ تھا. حالانکہ سندھ حکومت کہتی ہے کہ اگر ہم $1 بلین لگا رہے ہیں تو ہمیں فیڈرل گورنمنٹ پیسے دے, ہم کیوں لگائیں. لیکن نہیں, کیونکہ وہ ہمارے ملک کا مسئلہ تھا, ہمارے پیارے وطن پاکستان کا مسئلہ تھا. جو پاکستان کا مسئلہ تھا وہ ہمارا مسئلہ ہے, کیونکہ ہم سب, اور یہ واحد جماعت ہے جو چاروں صوبوں میں, جو گلگت میں, جو کشمیر میں اپنے روٹ رکھتی ہے. پاکستان میں ایک بھی ایسی جماعت نہیں ہے جو چاروں صوبوں میں اس طریقے سے اس کی موجودگی ہو, اور چاروں صوبے میں جو جماعت جو ہے وہ پبلک تک اس حد تک پینیٹریشن رکھتی ہو. تو الحمدللہ ہم وفاق کی جماعت ہیں, ہم وفاق کی سوچ رکھتے ہیں اور وفاق کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے اس طرح کام کیا, اور خاص طور پہ سندھ حکومت جو ہے وہ اپنی مثال آپ ہے کہ جس طریقے سے ہم نے ترقیاتی کام کیے ہیں. میں نے پھر کہا کہ ہم اشتہاری مہموں تک نہیں ہیں, ہم اس کو صرف پروجیکٹ کرنے یا گنوانے تک نہیں ہے, لیکن ہم وہ کام کریں جو کہ لوگوں کے لیے فائدہ ہو, جس پہ لوگوں کو جو ہے فائدہ مل سکے. تو اسی لیے ہی سندھ حکومت جو ہے وہ دن رات کام کر رہی ہے, اور یہ سارے پروجیکٹس چاہے وہ ٹرانسپورٹ میں ہوں, چاہے وہ واٹر سے ریلیٹڈ ہوں, چاہے وہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہوں, چاہے وہ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہوں, چاہے وہ آپ کی بجلی سے ریلیٹڈ ہوں, چاہے آپ کو ونڈ کوریڈورز ہوں, جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ہمارے پروجیکٹس ہیں. الحمدللہ یہ پورے پاکستان کی باقی پولیٹیکل پارٹیز کے لیے یہ مثال, اپنی مثال آپ ہیں. اس میں کسی پولیٹیکل پارٹی نے یا کسی صوبے میں اس طرح کام نہیں ہوا جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ کے ہر جگہ پہ وہ کام کیا. اور آئندہ بھی کراچی کے لیے جو کراچی کے ایشوز ہیں اس کو ہم مانتے ہیں کہ کراچی میں ابھی تک چیلنجز ہیں, کراچی میں ایشوز ہیں, لیکن کراچی کے ایشوز کو ایڈریس کرنے کے لیے چیف منسٹر صاحب پرسنلی روزانہ میٹنگیں کرتے ہیں, روزانہ ان ایشوز پہ کو ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور پوری ہماری ٹیم جو ہے اور لوکل گورنمنٹ کی ٹیم بھی ہے وہ بھی کام کرے. آپ دیکھیں کہ لوکل گورنمنٹ کا بھی اگر نظام موجود ہے تو وہ صوبہ سندھ میں موجود ہے, جہاں پہ میئرز موجود ہیں, جہاں پہ اس طرح کے پورے یونین کونسل تک جو ہے وہ عوامی نمائندگان موجود ہے. لیکن باقی صوبوں میں شاید شکست کے خوف سے, شکست کے ڈر سے اور انتخابات میں اپنی شکست کو جانتے ہوئے انہوں نے ابھی تک انتخابات نہیں کرائے. حالانکہ الیکشن کمیشن نے بیشتر ان کو بے تحاشا دفعہ کہا ہے کہ الیکشنز کرائیں, بلکہ وہ الیکشن کرانے کے لیے تیار نہیں ہوتے, کیونکہ ان کو اپنی شکست نظر آ رہی ہوتی ہے. ان کو پتہ ہے, وہ خوف ہے پبلک کو, وہ اس طریقے سے اپنے پاورز منتقل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اسی لیے جان بوجھ کر ان صوبوں میں بلدیاتی انتخابات نہیں کروائے جاتے, جبکہ سندھ صوبہ وہ ہے جس نے وہ بلدیاتی انتخابات کرائے. اور یہ جانتے ہوئے بھی کہ ہمیں پتہ تھا کہ ہمارے اس میں اکثریت ہے, ہم نے کبھی کوئی خوف نہیں رکھا, کیونکہ ہمیں پتہ تھا کہ عوام نے ووٹ دینے اور عوام نے اپنی مرضی سے ووٹ دینے ہیں. جو پولیٹیکل پارٹیز بلدیاتی انتخابات سے بھاگی, وہ پولیٹیکل پارٹیز
जिन्होंने इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया उनको अपनी शिकस्त नज़र आ रही थी। आपने देखा कि कराची में जिस तरीके से मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बल्दियाती इंतखाबात से भागी, आज मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बल्दियाती इंतखाबात के बल्दियाती नुमाइंदों के इख्तियारात की बात करते हैं। हालांकि इख्तियारात हमने दिए हैं और अगर मज़ीद भी इख्तियारात देने पड़े तो सिंध हुकूमत पीछे नहीं हटेगी। जहाँ पे हम समझेंगे कि ज़रूरी तरामीम करनी होंगी वो हम तरामीम करेंगे, लेकिन उसके बावजूद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने उस शिकस्त के खौफ से इलेक्शन का बॉयकॉट किया और आखिरी रात तक उन्होंने जो है पहले कहा कि हम नुमाइंदे खड़े करेंगे, फिर बोले नुमाइंदे नहीं खड़े करते, तो उन्होंने बॉयकॉट किया। और कराची का आज मैं कहता हूँ कि कराची के जो चैलेंजेस हैं उसके सबसे बड़े में बड़ी ज़िम्मेदार भी और कोई नहीं है, वो MQM है। MQM की वजह से ही कराची के जो निज़ाम था, चाहे वो वाटर बोर्ड हो, चाहे वो आपके लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हो, चाहे आपकी KMC हो, चाहे आपकी DMCs हो, इसमें चुन चुन के दहशतगर्दों को भर्ती किया गया। इसमें चुन चुन के ऐसे लोगों को भर्ती किया गया जो एक ही मुलाजिम जो वाटर बोर्ड से भी तनख्वाह ले रहा था, वो KMC से भी तनख्वाह ले रहा था। जब मैं बल्दियाती लोकल गवर्नमेंट का मैं मिनिस्टर बना तो हमने उस वक्त उनकी सिंध बैंक के ज़रिए सबकी बायोमेट्रिक्स कराना शुरू की। जब बायोमेट्रिक्स शुरू की तो हज़ारों इस तरह के मुलाजमिन निकले जो डुप्लीकेट सैलरी ले रहे थे। MQM की राब्ता कमेटी में आज भी देखेंगे तो आधे आपको बल्दियाती नुमाइंदे मिलेंगे जो कि बल्दियाती इदारों से तनख्वाह ले रहे हैं और राब्ता कमेटी में भी बैठे हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें MQM ने इस तरीके से इस शहर को ख़राब करने की कोशिश की। फिर जिस तरीके से यहाँ पे जो पब्लिक पार्क्स थे उनको शादी हॉल किसने बनाया, आप पूरी लिस्ट उठा के देख लें, सारे MQM के लीडर मिलेंगे आपको। MQM के वो रहनुमा जो पब्लिक के लिए पार्क्स बना के उसको ज़ाती तौर पे शादी हॉल चला के और जो उस पर उसको कमर्शलाइज कर रहे थे, यहाँ पे फुटपाथ बेचे गए और यहाँ पे दहशतगर्दी का माहौल पैदा किया गया। जब MQM की एम्पावरमेंट थी, यहाँ पे हड़तालें हुआ करती थी, यहाँ पे कारोबार यहाँ से शिफ्ट किया गया। एक साजिश के तहत पूरा ये प्रोग्राम किया गया जिससे सिंध से इंडस्ट्रीज़ को, सिंध से सनतों को यहाँ से लोगों ने डर में, खौफ में बाहर मुनक़द किया, बाहर मुंतकिल किया। क्यों किया? दूसरे सूबों में चले गए, दूसरे इलाकों में चले गए। उन्होंने कहा कि जी यहाँ पे तो हफ्ता हफ्ता जो हड़ताल चलती है, 10-10 दिन का सोग चल रहा होता है, दुकानें खोलने नहीं दी जाती। और जब भी एक खौफ का आलम था, लंदन से एक बड़ा दहशतगर्द जो है वो हड़ताल की कॉल देता था और उसके बाद आपको पता है कि गोलियां चलना शुरू हो जाती, मार्केटें बंद, किसी एक की जान किसी को शहीद करके फिर पूरी मार्केटें बंद। इस तरीके से खौफ का आलम था। उस खौफ के आलम से इस कराची शहर को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध ने ख़त्म किया। उसमें वफाकी इदारों का भी उसमें रोल था, उनकी भी मदद शामिल थी। हमारे पास सिंध पुलिस ने, सिंध रेंजर्स ने, इन्होंने मिलकर जो है वो कराची में ऑपरेशन किया और उस ऑपरेशन के बाद जो है कराची में अमन आया। और उस ऑपरेशन नतीजे में भी अगर आपको याद हो, हमारे कराची के मीडिया वाले खड़े हुए हैं कि बेशतर ऐसे दहशतगर्द गिरफ्तार हुए जो कि सेम टाइम में पता चला जी वाटर बोर्ड के मुलाजमीन हैं, वो टारगेट किलर्स गिरफ्तार हुए जो कि KMC से तनख्वाहें ले रहे थे। तो ये सारा माहौल साफ़ करने में ज़ाहिर है टाइम लगता है और हुकूमत जो है वो सारे माहौल को साफ़ करने में संजीदा है। तो वो हमारी जो यहाँ पे दोस्त MQM वाले जो आज बड़ी बड़ी बातें करते हैं और दूसरों पे नज़ला गिराने की कोशिश करते हैं, वो सारे इस चीज़ की जड़ रहे हैं, वो इस फसाद की जड़ रहे हैं, वो इस दहशतगर्दी की पैदावार रहे हैं, दहशतगर्दी का माहौल पैदा करने में पैदावार रहे। वो तो जब अल्ताफ़ हुसैन पे सख्ती आई तब इन्होंने डिसोन किया, वरना अल्ताफ़ हुसैन की मौजूदगी में यही मुस्तफ़ा कमाल साहब, यही खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब जब वो वहाँ पे खिताब करते थे और बोलते जी हड़ताल करनी है, तो ये सारे सामने बैठ के सर झुकाते थे, जी भाई जी भाई जी भाई कर रहे होते थे। वो सारी फुटेजेस आज मीडिया के पास मौजूद हैं और फिर वो डिफेंड कर रहे होते। एक एक हड़ताल के दिन में 30-30, 40-40, 50-50 एक दिन में शहर ने लाशें उठाई, बोरी बंद लाशें उठाई, लोगों की लाशें मिलती थी। और ये नहीं कि ये लोग कंडेम करते, ये लोग TV चैनल्स पे आके उसको डिफेंड कर रहे होते थे, जी रिएक्शन तो आएगा, हमारे वर्कर को शहीद कर देगा, रिएक्शन तो आएगा। तो ये वो सारी जमातें, ये वो सारे लीडरान हैं MQM के जो कि अल्ताफ़ हुसैन की उस कत्ल व गारत में उसके शरीक थे, उसके साथ जो है उसको उसके यसमैन थे। और आज जब वो अल्ताफ़ हुसैन को कि अपनी हरकतों की वजह से उस पर जब बैन लगा और उसकी तंजीम में बैन लगा, तो इन लोगों ने फिर जो है अपनी वफादारियाँ तब्दील की और अपने लिए इन्होंने सेफ एग्जिट्स शुरू किए। तो ये वो जमातें हैं नफ़रत की सियासतें करती हैं, ये वो जमातें हैं जो कि अपने सूबे को बदनाम करती, रोज़ अपने सूबे के खिलाफ बात करना और अपने सूबे के लिए प्रोपेगेंडास करना, ये अपने सूबे के लिए करते हैं। आपको अपने अगर कहीं इशूज़ भी होते हैं तो जैसे घर का इशू होता है, घर के इशू को बड़े तरीके से हैंडल किया जाता है कि बाहर से जो इंटरनेशनल आपके इन्वेस्टर्स आते हैं, आपके गैर मुल्की आते हैं, उनको आप एक सेफ मैसेज दें। कराची आज भी वो शहर है जिसके टैक्स से पूरे पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा टैक्स जाता है।
کراچی پورے ملک کی معاشی شہ رگ ہے اور اس کی ترقی ہم سب کی ذمہ داری ہے. کراچی کو کامیاب بنانا ہم سب کی ذمہ داری ہے اور کراچی کے مسائل حل کرنا سب سے پہلے حکومت کی ذمہ داری ہے. حکومت کے بعد جتنے بھی جہاں شہری رہ رہے ہیں ان سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے. لیکن سب سے بڑی ذمہ داری حکومت کی ہے جو کہ حکومت دن رات محنت کر کے کر رہی ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ چیلنجز آتے ہیں, ان چیلنجز کے باوجود ہم ان چیلنجز کو فیس بھی کر رہے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم یہاں کے لوگوں کی زندگی کو آسان بنائیں, کیونکہ ہمارے پاس اور کوئی رستہ نہیں ہے اقتدار میں آنے کا. ہمارے پاس صرف ایک ہی رستہ ہے, وہ ہے عوام کی نمائندگی, عوام کے ووٹ. شریف صاحب, آپ نے جس ساری گورننس کا ذکر کیا, ایم کیو ایم اور دیگر وزیر اعظم کی کابینہ کے دیگر ارکان بھی مستقل یہ کہہ رہے ہیں کہ صوبہ بننا چاہیے اور خاص طور پہ ان کا سارا ہدف سندھ کی طرف ہے. تو پیپلز پارٹی وزیر اعظم شہباز شریف سے کیوں نہیں بات کرتی کہ ان کے کیبنٹ ممبر اس طرح کی کیوں بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں, وفاقی حکومت سے جو ہمارے اعتراضات ہیں وہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب بول چکے ہیں. صوبے بننے کے بارے میں پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب بڑی کلیئر پالیسی جو ہے وہ دے چکے ہیں. ان کی لاسٹ پریس کانفرنس جو تھی اس میں انہوں نے اپنی پوری کلیئر پالیسی دی کہ جی اس کے لیے آئین میں طریقہ کار موجود ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس آئینی طریقے کے علاوہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے. آئینی طریقہ یہ ہے کہ اس صوبائی اسمبلی نے جو ہے وہ میجورٹی سے قرارداد پہلے پیش کرنی ہے اور سندھ صوبے میں 7 مرتبہ وہ قرارداد سندھ اسمبلی میں آ چکی ہے, جس میں سے 7 میں سے 4 دفعہ یونینیمسلی وہ قرارداد پاس ہوئی ہے اور 3 مرتبہ جو ہے وہ سنگل ہینڈڈلی پیپلز پارٹی کے دور میں جو ہے وہ قرارداد پاس ہوئی ہے. تو سندھ حکومت جو ہے وہ بالکل اور پیپلز پارٹی کا موقف بالکل کلیئر ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھی فیصلے ہوں وہ عوام کی مرضی سے ہوں, اور عوام کی مرضی کا مطلب ہے کہ عوام کی مرضی کے نمائندے. عوام اس طرح سڑک میں کھڑے ہو کے آپ سروے نہیں کراتے ہو. جو لوگ عوام کے نمائندے ہوتے ہیں وہ اسمبلی میں پہنچتے ہیں اور اسمبلی میں بیٹھ کر وہ اپنی عوام کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں. تو سندھ کی طرف سے جو پالیسی ہے وہ بالکل واضح ہے. شجی صاحب, ماضی میں آپ نے ایک جماعت کو کاغذ کے شیر قرار دیا, لیکن جب سے بالخصوص سما ٹی وی چینل لاہور کی ترقی دکھا رہا ہے, پنجاب کے دیگر شہروں کی ترقی دکھا رہا ہے, تو معلوم وہاں پر تو بہت سارے کاغذی پیرس ہیں. ان کاغذی پیرسوں کے متعلق کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی, سما ٹی وی کو میں شاباش دیتا ہوں کہ جس طریقے سے انہوں نے تخت لاہور والوں کو بے نقاب کیا ہے. سما ٹی وی نے جس طریقے سے جو ایکچولی اس وقت لاہور میں پوزیشن ہوئی ہے وہ کیا ہے. سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن پریس کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت ٹرانسپورٹ میں اچھا کام کر رہی ہے. یونیورسٹی روڈ کا 80% کام مکمل ہو چکا ہے.